हाय बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मास्टर गुलाम हसन आपकी खिदमत में यानी 8वीं जमात के तलबा व तालिबात की खिदमत में आपकी दरसी किताब से मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ। बच्चों, आज हम राजा जाम्बू लोचन सबक के दरसी सवालात पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, शुरुआत करते हैं अल्फाज से। आपकी इस लेसन के जो अल्फाज हैं उनके माने और इस्तेमाल मैं आपको सिखला रहा हूँ। बच्चों, पहला लफ्ज़ है फयाज। फयाज के माने हैं सखी। रहीम बड़ा फयाज आदमी है, ये इसका इस्तेमाल मैंने किया है। और आप जब समझोगे तो खुद लफ्ज़ को इस्तेमाल करना सीखोगे अपने जुमलों में। दूसरा लफ्ज़ है सखी। सखी कहते हैं सखावत करने वाली को, जो बहुत सखावत करता है। नेक लोग अक्सर सखी होते हैं। तीसरा लफ्ज़ है बच्चों मोहताज। मोहताज का माने हैं मिस्कीन या गरीब। अल्लाह हमें किसी का मोहताज न बना। अल्लाह हमें किसी का मोहताज न बनाना। अल्लाह हमें किसी का मोहताज न बनाना। अब चौथा लफ्ज़ है बच्चों सयाहत। चौथा लफ्ज़ है सयाहत। सयाहत के माने हैं सफ़र या सैर व तफरी। इसका मैंने जुमला बनाया है, वो अक्सर सयाहत पर चल निकलते हैं। एक और लफ्ज़ है हमा वक्त। हमा वक्त का मतलब है हमेशा या सारे वक्त के लिए। वो हमा वक्त मुलाजिम है। इसी तरह से एक और लफ्ज़ है तामील करना। तामील करने का मतलब है हुक्म बजा लाना, यानी किसी का मानना। वो बाप के हुक्म की तामील करता है। इसी तरह से एक और लफ्ज़ है तर्क करना। तर्क करने का मतलब है छोड़ देना। उसने सिगरेट पीना तर्क कर दिया। इसी तरह से एक और लफ्ज़ है जफाकश। जफाकश के माने हैं मेहनती। वो बड़ा जफाकश आदमी है। अब बच्चों, हम दरसी सवालात की तरफ जाएंगे। पहला सवाल है हमारा जाम्बू लोचन कैसा राजा था। जाम्बू लोचन कैसा राजा था। जाम्बू लोचन, इसका जवाब है राजा जाम्बू लोचन फयाज, सखी और नेक किस्म का राजा था। एक और सवाल है शेर और बकरी की यादगार कहाँ और किस तरह कायम की गई। ये सवाल है बच्चों। आपने पढ़ा है एक दिन राजा शिकार करने चले गए, लेकिन शिकार कहीं न मिलने पर राजा उदास हुए और एक टेले पर बैठ गए। जब वो दोबारा शिकार करने निकले तो उसकी नज़र अचानक एक तालाब पर पड़ी, जहाँ उसने शेर और बकरी को एक जगह पानी पीते देखा। वो हैरान रह गया। उसके दिल में रहम का जज्बा उभरा और फैसला किया कि अब के बाद शिकार नहीं करूँगा।
اسی طرح ایک اور سوال ہے، اس سبق میں جو خاص واقعہ ہوا اس سے اپنے لفظوں میں قلم بند کرے، یعنی لکھے۔ اب اس کو میں نے اس طرح لکھا ہے، اس کا جواب ہے، اس سبق کا خاص واقعہ جب شکار کی تلاش میں راجا کی نظر تالاب پر پڑی، جہاں اس نے شیر اور بکری کو ایک جگہ پانی پیتے دیکھا۔ وہ حیران رہ گئے اور شکار کرنا ترک کر دیا۔ راجا نے جہاں شیر اور بکری کو پانی پیتے دیکھا وہاں ایک شہر بسایا جس کا نام جامبو رکھا گیا، جو آہستہ آہستہ جموں بن گیا۔ بچوں، یہ تھے چند درسی سوالات۔ اب ایک اور سوال ہے، کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، مندرجہ ذیل الفاظ کے معنی جمع لکھیے۔ آپ کو ان کے جمع بنانے ہیں۔ آپ نے گرامر میں واحد جمع پڑھ لیا ہے، اب یہاں چند الفاظ کتاب سے دیے ہوئے ہیں، ان کے جمع لکھنے ہیں۔ مثلا پہلا لفظ ہے ادیب، ادیب کا جمع ہے ادبا۔ اسی طرح شاعر، شاعر کا جمع ہے، شاعر کی جمع ہے شعراء۔ اسی طرح مندر، مندر کی جمع ہے منادر۔ منظر، منظر کا جمع ہے مناظر۔ قصبہ، چونکہ قصبے کا جمع قصبے یا قصبوں ہم لکھتے ہیں۔ مقام، اس کا جمع ہے مقامات۔ دیکھو بچوں، یہ تھے چند درسی سوالات جو میں نے آج آپ کو پڑھائے ہیں۔ آپ سے ایک بنتی کرتا ہوں، آپ ان سوالات کو ایک ایک کر کے اپنی نوٹ بک میں درج کریں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں، لکھنے کی پریکٹس کریں، تاکہ آپ اچھی طرح سے ایک ان سوالات کے جوابات کو سمجھ پاؤ گے۔ اور دوسری بات جو میں آپ سے امید کرتا ہوں وہ یہ کہ آپ کو لکھنے کی مشق ہوگی، لکھنے کی پریکٹس ہوگی۔ اسی کے ساتھ بچوں، آپ سے رخصت ہو رہا ہوں، امید کرتا ہوں کہ آپ میری باتوں پر عمل کرو گے، اور جہاں آپ کو سمجھ نہیں آئے گی وہاں آپ مجھے فون کر کے پوچھ سکتے ہو، میں آپ کی خدمت میں حاضر رہوں گا۔ کل انشاءاللہ الرحمن آپ کے لیے باقی ماندہ سوالات لے کر حاضر ہو جاؤں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔